अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेशन विद नवीद। और आज जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो स्टेट क्या है, रियासत क्या है और इसकी अक़साम के ऊपर हम बात करेंगे। अगर आप पॉलिटिक्स के सियासत के ऊपर यानी कि मालूमात हासिल करना चाहते हो, आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा अहम होने वाली है। तो इससे पहले स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करना भी मत भूलिएगा कि आपको ये हमारी वीडियोज़ कैसी लगती हैं। तो नाज़रीन, रियासत यानी कि स्टेट एक ऐसा पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव यानी कि सियासी और इंतज़ामी इदारा है जो कि अपनी खुद मुख्तियारी रखता है एक किसी इलाके के ऊपर, कि जिसके अंदर वो अपनी सारे की सारी कवानीन बनाता है और उसके अंदर लोगों को, अपनी आवाम को सहूलियात देता है, उनके लिए कानून साजी करता है, उनको इंसाफ फराहम करता है और उनके हकूक़ का ख्याल रखता है। अब अगर हम इसके आगे चलते हैं तो रियासत किसे कहते हैं। लेकिन रियासत के जो कि हैं वो चार बुनियादी एलिमेंट्स हैं। स्टेट के चार बुनियादी एलिमेंट्स हैं रियासत के, जो अज्जा हैं, अनासिर हैं, उनके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। तो इससे पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, वो ज़्यादा तफसील से है क्योंकि मैंने आपको बहुत ही मुख्तसर, क्योंकि ज़्यादा हम इसके ऊपर बात करेंगे फेडरल और यूनिट स्टेट के ऊपर तफसील के साथ। तो सबसे पहला इसमें जो चार आते हैं एलिमेंट स्टेट के अंदर, वो पॉपुलेशन है, गवर्नमेंट है, टेरिटरी है और इसके अंदर आ जाता है सॉवरेनिटी। तो अगर हम बात की जाए पॉपुलेशन यानी कि अवाम, यानी कि किसी मुल्क के अंदर अगर अवाम होगी, उसकी जो अवाम है, ये अवाम भी बहुत ही अहम अंसर है रियासत के लिए। होने के लिए अवाम को आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आ जाती है गवर्नमेंट यानी कि हुकूमत। उस अवाम को कंट्रोल करने के लिए उसके लिए कोई हुकूमत चाहिए होगी, तो हुकूमत भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसकी अगर हम चलते जाते हैं जो टेरिटरी की तरफ, तो उसकी डिफ़ाइन यानी कि उसकी एक बाउंड्रीज़ होंगी, इंटरनेशनल सतह के ऊपर तस्लीम शुदा हदूद होंगी जिसके अंदर वो मौजूद होगी। यानी कि और उसके बाद सॉवरेनिटी की बात आ जाती है, यानी खुद मुख्तियारी की, कि वो अपने अंदरूनी और बैरूनी अपने ताल्लुकात कैसे रखने हैं, उसने वो सारे के सारे फैसले लेने में वो खुद मुख्तार होगी रियासत। और अगर आप इन चारों में से किसी एक चीज़ को माइनस कर दें, हटा दें, तो वो रियासत नहीं होगी, वो रियासत का दर्जा हासिल नहीं कर सकती। अगर आप गवर्नमेंट को ख़त्म कर दें तो फिर भी नहीं हो सकती, पॉपुलेशन को ख़त्म कर दें फिर तो साझेदारी हो ही नहीं सकती। अगर पहले तीनों अनासर हों, तो अगर सॉवरेनिटी ना हो तो फिर भी एक रियासत स्टेट नहीं बन सकती, भी नहीं होती, खुद मुख्तारी नहीं होती, तो फिर भी वो रियासत नहीं हो सकती। वहीं पर आप उसके पास किसी के पास अवाम भी हो, यानी कि पॉपुलेशन भी हो, गवर्नमेंट भी हो, टेरिटरी भी हो, यानी कि इलाका भी हो जिसके ऊपर हुकूमत करेगा, लेकिन अगर उनके पास खुद मुख्तार ही नहीं होती तो वो रियासत नहीं हो सकती, रियासत कहलाने की वो हकदार ही नहीं है। उसके बाद हम चलते हैं जी इसकी अक़साम के ऊपर। इसके दो अक़साम है ना, तो अक़साम के अंदर, इसके अंदर आप सबसे पहले आती है जी यूनिटरी स्टेट यानी कि मरकज़ी मरकज़ी रियासत, और दूसरी है जी इसकी फेडरल स्टेट यानी कि वफाकी रियासत। अब यूनिटरी स्टेट नाज़रीन ये एक ऐसी रियासत है जो कि एज अ होल होती है, यानी वो एक ही जगह से उसका कानून बनेगा, उसकी पूरी की पूरी रियासत के ऊपर इम्प्लीमेंट हो जाएगा, वो उसको एक ही जगह से, एक सेंटर से उसको कंट्रोल किया जाएगा। अगर वो सेंटर से कंट्रोल होगी तो उसके अंदर जो हुकूमतें होंगी वो उसके मरहून मिन्नत होगी, यानी कि जो भी उस वो गवर्नमेंट उसकी एक कानून बना रही है तो वो कानून पूरी की पूरी रियासत के ऊपर एज इट इज़ लागू हो जाएगा। उसके कोई अगर खिलाफ वर्जी करेगा तो वो उसका ज़िम्मेदार होगा। और इसके अंदर ये जो इस किस्म की जो रियासत है, जो यूनिटी स्टेट है, ये नाज़रीन मौजू हो सकती है किसी छोटे रकबे के ऊपर, जो रियासतें हैं, ममालिक हैं, उनके लिए, या फिर जिनका कल्चर यानी कि जिनकी डाइवर्स सोसाइटी ना हो, उनकी जो पॉपुलेशन है वो एक ही किस्म की हो, वो यानी कि उसके अंदर मज़हब का, सकाफ़त का और जोग्राफियाई जो कि वो खद व हैं वो ना पाए जाएँ, वो सिमिलर हो, एक ही तरह की यूनिफॉर्म सोसाइटी पाई जाए। उसके लिए ये यूनिटरी स्टेट यानी कि मरकज़ी जो कि रियासत है वो बहुत ही ज़्यादा सूटेबल होती है। और इसके अंदर अब सिर्फ एक ही हुकूमत होती है जो कि पूरे के पूरे मुल्क के ऊपर कंट्रोल रखती है। और अगर दूसरी तरफ हम दूसरी इसकी रियासती किस्म की बात करें तो वो है जी फेडरल वफाकी।
اور یہ ناظرین ایک 2 لیئر گورنمنٹ کے اوپر یہ مشتمل ہوتی ہے، یعنی کہ ایک وفاق ہوگا، ایک سینٹر ہوگا، اور اس کے نیچے اس کی صوبے ہوں گے یا ریاستیں ہوں گے، یعنی کہ پروونسز آف اسٹیٹ ہوں گے۔ تو اگر ہم ان کی مثالوں کی بات کریں تو آج کی ماڈرن اسٹیٹس کے اندر آپ دیکھیں تو اگر ہم امریکہ اور جو کہ پاکستان ہے، یہ دونوں ایک فیڈرل اسٹیٹس ہیں اس کے اندر، اور اگر میں نے آپ کو پیچھے بتایا کہ پروونسز اور اسٹیٹس یعنی کہ صوبے اور ریاستیں دونوں ہو سکتی ہیں۔ اب جو امریکہ ہے اس کے اندر ایک مرکز کے نیچے 51 ریاستیں موجود ہیں، 50 کے 51 وہ ریاستیں ہیں، اور اگر پاکستان کی بات کی تو پاکستان کے 4 صوبے ہیں، تو یہ دونوں اس کے اندر کور ہو جاتے ہیں۔ اس کے اندر ناظرین کرام جو کہ ایک وفاق اور جو کہ صوبے یا ریاستوں کے درمیان ایک جو اختیارات کی تقسیم ہوتی ہے وہ آئین کے ذریعے کی جاتی ہے، اور جو پاکستان کا اس کے اندر آئین کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کہ کس حکومت کا کیا اختیار ہے، کیا دائرہ کار ہے۔ اگر یہ ڈیفائن نہیں ہوتا تو بہت سے زیادہ حکومتوں کو، ریاستوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں تو یہ کس قسم کی سوسائٹی کے لیے یہ موضوع ہو سکتی ہے، تو یہ ہوتی ہے کہ جہاں پہ ڈائیورسٹی پائی جائے، مختلف زبان، مختلف رنگ نسل کے اور مذاہب یا پھر جغرافیائی طور پہ لوگ جن کا کلچر مختلف ہو، تو اس کے لیے یہ فیڈریٹنگ یونٹس فیڈرل جو کہ گورنمنٹ ہے وہ بہت زیادہ سوٹیبل ہوتی ہے۔ جس طرح اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کے صوبہ پنجاب، سندھ، بلوچستان اور کے پی ہے، تو ان کے اندر گورنمنٹ یعنی کہ ایک گورنمنٹ مرکز میں کام کرتی ہے، اور اس کے اندر پھر نیچے صوبائی حکومتیں ہوتی ہیں جو اپنی جگہ پہ خود مختار ہوتے ہیں، جسے ہم پروونشنل اٹانومی کہتے ہیں۔ اور اگر اس آئین کے لحاظ سے بات کی جائے تو جو کہ میجر پوائنٹس ہیں وہ یعنی کہ سینٹر کے پاس ہوں گے، وفاق کے پاس ہوں گے، فیڈرل۔ تو اس کے اندر اگر آپ دفاع کی بات کریں، خارجہ کی بات کریں، خارجہ پالیسی، فارن پالیسی کے بارے میں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کرنسی کی بات کریں اور دیگر مالیاتی امور جو کہ ہیں وہ ایک ریاست اپنے پاس رکھتی ہے، وفاق، اور پھر جو باقی اختیارات ہوتے ہیں وہ نیچے فیڈریٹنگ یونٹس یعنی کہ ریاستیں اور صوبوں کو ان کو فیڈریٹنگ یونٹ کہا جاتا ہے، ان کے اندر وہ تقسیم ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے اندر بہت ہی زیادہ خامیاں اور خوبیاں ناظرین دونوں قسم کے جو کہ نظام اس کے اندر پائی جاتی ہیں۔ تو یہ میں نے بیسک جو کہ فرق ہے وہ آپ کو بتا دیا کہ جو سینٹرل ہے، مرکزی ہے، وہ ایک ہی جگہ سے کنٹرول ہوتا ہے، ایک ہی جگہ سے قانون بنے گا۔ جو وفاقی ہے وہ صوبے بھی الگ سے اپنے قانون بنائے کچھ معاملات میں وہ، اور وہ وفاق کو، سینٹر کو وہ فالو کرتے ہوئے اپنی پالیسیز کو بنائیں گے، ان کو امپلیمنٹ کریں گے۔ تو یہ تھا پورا کا پورا۔ اگر ہم اس کے آگے آنے والی ویڈیو، اگر ہم کی مثالوں کی بات ایک بار پھر سے بتا دوں، جو سینٹرل ریاست ہے اس کی اگر ہم مثالوں کی بات کریں تو آپ کو یہ فرانس اور برطانیہ، یہ ایک سینٹرل گورنمنٹ کے اوپر سینٹرل اسٹیٹس ہیں، اور پاکستان اور امریکہ، اور ساتھ میں آپ بھارت کو بھی ساتھ ملا لیں تو یہ، اور آپ کو یہ فیڈرل اسٹیٹس کے اوپر آپ کو یہ بہت اچھی مثالیں آپ کو مل جاتی ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آگے آنے والے ویڈیو میں ہم فارم آف گورنمنٹ کی بات کریں گے، جس کے اندر پارلیمنٹری اور پریزیڈنشل یعنی کہ صدارتی اور پارلیمنٹری نظام آتا ہے۔ اور ویڈیو کو لائک، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کوئی کسی قسم کا سوال ہو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے خدا حافظ۔